अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो। आज हम बात करेंगे बुर्ज जौज़ा जेमिनी 2025। तो साल का किसी का भी आगाज़ होता है तो सबसे पहले तो एक ओवरव्यू होता है कि साल कैसा गुजरेगा, कैसा रहेगा, छोटी छोटी चीज़ें उसमें शामिल होगी और फिर डिटेल से आगे जो मुतलका कुछ ज़रूरी जो डिपार्टमेंट है, आपके मुख्तलिफ शोबे हैं आपकी ज़िंदगी के जो हिस्से हैं उनके बारे में भी बात करेंगे। तो इस साल में जेमिनी वाले जो हैं वो अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए कुछ नई राहें तलाश करने की कोशिश करेंगे और उसकी वजह से ये नए रुझानात को भी जो है ना वो जन्म भी दे सकते हैं और नए रुझानात को शुरू भी कर सकते हैं। साल के आगाज़ में ही इनके लिए तो एक बहुत बड़ी तब्दीली आ जाएगी जब नॉर्थ नोड जो है और उसके साथ साथ साउथ नोड भी दोनों अपना घर तब्दील कर लेंगे और नॉर्थ नोड जो है बुर्ज हौत में यानी पाइसिस में दाखिल हो जाएगा और जबकि साउथ नोड जो होगा वो बुर्ज सुंबला में यानी वर्गो में चला जाएगा। तो इसका मतलब यही हुआ कि जो है नॉर्थ नोड जो है आपके चूंकि 10वें घर में है, ये करियर का घर है और यहाँ ये क्या करेगा, इसका काम है हर चीज़ को फैलाना, बढ़ाना और उसमें बेहतरी लाना। तो लेकिन इसकी अहमियत सबसे ज़्यादा यह है कि इस घर में ग्रहण भी लगेंगे और 10वां घर जो है वहाँ जब आप पहुँचेंगे तो ये आपसे एक सवाल ज़रूर करेगा कि आप यहाँ दुनिया में हैं, बिल्कुल आपका नाम है, शोहरत है, सब कुछ है, लेकिन दुनिया में जाने के बाद आप किस नाम से, किस मकसद से याद रखे जाएंगे, किस हवाले से याद रखे जाएंगे। तो ये चीज़ होती है किसी भी इंसान का विरसा। तो अब विरसे के बारे में जो है जब आपकी सोचें जो हैं उनको इस साल जो है जब साल गुजरेगा तो आपको उन सवालों का जवाब मिल जाएगा जो आप अपनी ज़ात के बारे में सोचते रहते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले हस्बे मामूल जो लोग, जो साहबान, जो दोस्त अहबाब नए आए हैं तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर लीजिएगा और उसके बाद बेल पुश कर दीजिएगा और सारी वीडियो सुनने के बाद फिर अपनी राय का इजहार भी नीचे कमेंट्स में ज़रूर कीजिएगा और ताकि हमारे लिए बहुत वैल्यूएबल है और उससे पता चलता है कि आप कितने कंसर्न हैं और हमें उसमें क्या क्या बेहतरी लाने की कोशिश करना चाहिए। तो इल्म नजूम के हिसाब से अगर मैं देखूं तो ये साल बहुत ज़्यादा अहम है क्योंकि इस दौरान चंद जो बड़े स्टार हैं जिनकी रफ्तार भी बहुत सुस्त होती है, बड़ा आराम से सफ़र करते हैं वो यहाँ इस वक्त अपने घर चेंज करने वाले इस साल में और इन बड़े सियारों में ज़ोहल है, यूरेनस है, नेपच्यून वगैरह शामिल हैं। ज़ोहल और नेपच्यून बुर्ज हौत में और बुर्ज हमल के दरमियान भी जो है ना ये थोड़ा स्विंग करेंगे इस साल में और इनका करान भी वक्तन फवक्तन होगा और उस पर तो जैसे जैसे ये टाइम आएगा तो उस पर बात हो जाएगी। तो बुर्ज जौज़ा वालों के लिए इसका मतलब यही है कि डिसिप्लिन और जिम्मेदारी जो है ना उसका स्टार यानी ज़ोहल जो है और ख्वाबों और इज्तिमाई राब्तों का जो सियारा है वो है नेपच्यून। ये दोनों इनके करियर और समाजी जो इनकी हैसियत है या इनका मुकाम है, इन दोनों घरों के दरमियान में स्विंग होते रहेंगे, चक्कर लगाते रहेंगे और आगे चलकर करियर और पैसा समझ लें ज़िंदगी में जो कुछ भी हसूल होता है बंदे का, तो उसके बारे में जब फिर अभी जब उस पर बात करेंगे तो फिर ये मज़ीद तफसील में इस बात करेंगे कि ये क्या करेंगे। ज़ोहल और नेपच्यून के अलावा मुश्तरी भी इस साल 2 घरों के चक्कर लगाता हुआ नजर आएगा। साल के आगाज़ पर ये आपके घर पहले घर में मौजूद होगा और करीबन आधा साल गुजर जाने के बाद ये बुर्ज सरतान यानी आपके दूसरे घर में दाखिल हो जाएगा। इसके अलावा जुलाई में यूरेनस भी आपके पहले घर में आ जाएगा यानी साल के 12 महीने कोई ना कोई बड़ा सियारा आपके जायचा के आपके बल्कि आपके पहले घर में मौजूद रहेगा। और यहाँ क्या होता है कि शख्सी इस्तिलाह यानी अपनी ज़ात को बेहतर बनाने के लिए क्या क्या कुछ करना है और ये नज़रात जो है आपको बहुत ज़्यादा बेहतर आपके लिए साबित होंगी। आपको अपनी खामियों का एहसास होगा, आपकी ज़ात के अंदर क्या क्या चीज़ें बाकी रह गई हैं जिनको अभी फुलफिल करना है, क्या क्या टारगेट है हसूल करना है और अपनी ज़ात को कैसे बेहतर आपने बनाना है। तो इसके साथ साथ अगर देखा जाए तो शख्सी पहलू का ये जो वक्त होगा ये और भी ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर जाएगा जब हम ये देखेंगे कि इस साल ज़्यादातर ग्रहण जो बुर्ज हौत और बुर्ज सुंबला में वकूफ़ ज़ीरो हो रहे हैं। तो इल्म नजूम में इन दोनों बुर्जों को बुर्ज जौज़ा के साथ अगर एक ग्रुप में चूँकि रखा जाता है क्योंकि एक मौसम के जाने और दूसरा मौसम के आने के दरमियानी अय्याम जो होते हैं ना उनमें सूरज इन घरों में मौजूद होता है। ग्रहण इर्तिकाई तब्दीलियाँ पैदा करते हैं यानी बुनियादी तौर पर कि बहुत सारी चीज़ों को हाईलाइट करते हैं, बहुत सारी चीज़ों को आपकी ज़िंदगी से ख़त्म कर देते हैं। तो इसके जो असरात होते हैं ग्रहण के उसके तहत गौर फिक्र और जो झटके वाली ज़िंदगी है ना जब धक्के लगते हैं तो उस अमल से गुजर के जब आदमी आगे बढ़ता है तो यकीनन उस वक़्त वो मेच्योरिटी के मराहिल में होता है, मराहिल में दाखिल हो जाता है, बालिग हो जाता है, मेच्योर हो जाता है। तो इस साल तारा ज़ोहरा और मरीख सब रुजत का शिकार होंगे
اور اس کے ساتھ ساتھ جناب اگر ہم دیکھتے ہیں تو عطارد اور زہرہ جو ہے وہ بھی اسی پیٹرن پر کام کریں گے جس پر ہم زحل اور نیپچون جو ہے نا وہ عمل پیرا ہوں گے. یہ دونوں بھی برج حوت اور برج حمل کے درمیان میں چکر لگاتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے. یہ کام گرہنوں کے سائیکل کے دوران ہوگا جس کی وجہ سے کریئر اور سماجی جو آپ کا حیثیت ہے، سماجی مقام جو آپ کا، اس سے وابستہ جتنے بھی امور ہیں ان میں ہونے والی ہلچل اور سرگرمی مزید بڑھ جائے گی. اور مریخ کی رجت بھی اس سال آپ کے مالی امور پر اہم اثرات مرتب کرے گی. عطارد کی دوسری رجت جو ہے وہ بنیادی طور پر آچھی برج جو ہے ان میں قیام کے دورانی وقوع پذیر ہوگی، جس کی وجہ سے رشتوں اور تعلقات جو ہیں آپ کے ہیں، ریلیشنز ہیں، ان سے وابستہ امور جو ہے نا وہ نمایاں ہو کر سامنے آ جائیں گے. اگر ہم سال کو کوارٹرلی یعنی سہمائی بنیادوں پر 3 مہینے کا فیز بنا کر اگر تقسیم کیا جائے تو پھر دیکھا جائے کہ کیا ہوگا، بات کو سمجھنا ذرا آسان ہو جاتا ہے. تو پہلی سہمائی کے دوران آپ کو کریئر اور وراثت سے متعلقہ جو امور ہیں وہ آپ کی توجہ کے مرکز رہیں گے. اور یہ وہ وراثت نہیں ہے جس کو آپ سمجھ رہے ہیں کہ جو آپ کو ملے گی، یہ وہ وراثت ہے جو آپ دوسروں کے لیے چھوڑ کے جائیں گے، یہ دوسروں کے، اپنے بچوں کے لیے، بہن بھائیوں کے لیے، اپنے اہل و عیال کے لیے. تو اور سال کی جو دوسری سہمائی ہے وہ ان رجحانات سے متاثر ہو سکے گی کہ جب وہ امور نمایاں ہونے لگیں گی، یعنی ان کا تعلق جو ہوگا مختلف سماجی گروہوں اور تنظیموں میں آپ کے مقام و مرتبے سے ہوگا. جن جن آرگنائزیشن کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں، جن جن یونٹس وغیرہ کے، یا وہ کیا کہتے ہیں سماجی طور پہ کچھ ایسی ریفارمنگ کی جو تنظیمیں ان کے ساتھ ہیں، تو تیسری سہمائی کے دوران بھی یہی رجحان جاری رہے گا، بلکہ اس کی شدت میں مزید اضافہ ہو جائے گا. سماجی زندگی اور مقام و مرتبے کے جو امور ہیں وہ آپ کی توجہ کا مرکز رہیں گے. سال کی آخری سہمائی میں جو ہے نا آپ کا فوکس ایک بار پھر اپنے کریئر کی طرف منتقل ہو جائے گا. سیانے کہتے ہیں جی کہ جان ہے تو جہان ہے. تو اب ہم بات کریں گے صحت کی اور صحت سے متعلقہ امور کی. تو اس سال جو ہے آپ کو اپنی صحت کو لگ بھگ 2 حصوں میں تقسیم کرنا ہوگا، یعنی جسمانی صحت ہے اور آپ کی ذہنی صحت ہے، مینٹل ہیلتھ اور فزیکل ہیلتھ. تو آپ کے جسمانی صحت کا جو سیارہ مریخ ہے وہ سال کے آغاز میں ہی چونکہ رجت کا شکار ہوگا. جب ظاہر کہ کسی گھر کا جو حکمران سیارہ ہے وہ رجت کا شکار ہوتا ہے تو بہتر ہوتا ہے کہ اس گھر کے متعلقہ جو امور ہیں اس حوالے سے اپنی ذات پر، اپنے آپ پر بوجھ نہ ڈالا جائے. مریخ جو ہے وہ 23-24 فروری تک رجت کا شکار رہے گا، اس لیے تب تک کے لیے اپنی مصروفیت آپ کو ذرا کم کر دینی ہوگی. آپ کو اس حد تک مصروف نہیں کرنا ہوگا کہ تھکاوٹ آپ پر حاوی ہو جائے. تو رجت کے ایام جو ہیں ان میں آپ کو یہ بھی اس بات کا بھی غور و فکر کرنے کا اور جائزہ لینے کا موقع ملے گا کہ بھی آپ کو اپنی جو ہے شیڈول اپنا کیسے طے کرنا ہے، اپنی زندگی کیسے گزارنا ہے، اس میں اگر کوئی تبدیلی کرنے کی ضرورت ہے تو وہ بھی کر لیجیے گا. تو سال کے آغاز پر جب مریخ رجت کا شکار ہوتا ہے نا، تو اس وقت جو ہوا ہے تو یہ آپ کے لیے بہت زیادہ سود مند ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ اپنی صحت کے حوالے سے ضرور ٹیسٹ کروا سکتے ہیں، چیک اپ کروا سکتے ہیں، اور اس کے نتائج کو دیکھ کے آپ اپنی زندگی کا پیٹرن سیٹ کر سکتے ہیں. مریخ جو ہوتا ہے وہ سویلنگ، جو سوزش ہوتی ہے، تو اس پہ بھی اس کے اثرات ہوتے ہیں. اس لیے رجت کے دوران آپ کو اپنے کھانے پینے کا خاص خیال رکھنا ہوگا، ایسی غذاؤں سے پرہیز کرنا ہوگا جو سویلنگ کا جو نا باعث بن سکتی ہیں، بادی پن جیسی اس طرح کی چیزیں آ جاتی ہیں. تو اس حوالے سے آپ کو اگر کوئی اچھا معالج مل جائے، کوئی اچھا ڈاکٹر مل جائے تو اس سے مشورہ کرنے میں کوئی حرج بھی نہیں ہے، آپ کو ضرور کر لینا چاہیے. آپ کا ذہنی صحت کا جو سیارہ ہے زہرہ 1 مارچ سے لے کے 12 اپریل تک یہ بھی رجت کا شکار رہے گا. اس کے علاوہ مارچ میں 2 گرہن لگیں گے جن کے اثرات آپ کے پورے جسم پر پڑیں گے. ان نظرات کو مد نظر رکھتے ہوئے آسانی سے سمجھا جا سکتا ہے کہ مارچ کا مہینہ جو آپ کی ذہنی صحت کے لیے بہت زیادہ اہم ثابت ہوگا. بہتر ہوگا کہ آپ زیادہ تر وقت جو ہے نا گھر پر گزارنے کی کوشش کیجیے گا. مصروفیت اس حد تک نہیں بڑھائیے گا کہ اعصابی کشیدگی آپ کو جو ہے نا وہ پیدا ہونے یعنی نروس بریک ڈاؤن کی نوبت آ جائے. اور جذباتی توازن جو آپ کا اپنے آپ کو ایموشنلی بھی جو ہے نا آپ اپنے آپ کو بیلنس رکھنے کی کوشش کیجیے گا. رجت کا وقت جو ہے وہ زہرہ جو ہے برج حمل میں گزارے گا، تو حمل کو اپنے ساتھ وقت گزارنا یعنی تنہائی میں رہنا اچھا لگتا ہے، یہ ایریز والے جو ہیں. تو آپ کے لیے یہ کام زیادہ آسان نہیں ہوگا. اس دوران اپنی حدود و قیود کا تعین بھی آپ کو کرنا ذرا مشکل ہو جائے گا. تاہم اگر آپ کوشش کر کے یہ کام کر لیں گے تو آنے والے مہینوں میں آپ کے لیے بہت زیادہ آسانیاں پیدا ہو جائیں گی. تو اگر ہم مختصر دیکھیں کہ اس سال آپ کو سب سے زیادہ اپنی باڈی پہ، اپنے اعضاء پہ کن پہ زیادہ فوکس کرنا ہے، تو اس میں سب سے پہلے آئے گے آپ کے پھیپھڑے اور نظام تنفس، یعنی سانس لینے کا جو نظام ہے سارا وہ آئے گا. آپ کا یعنی دماغ آئے گا،
खोपड़ी आएगी, ये वाला पोर्शन जो अपर पोर्शन है यह बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है कि इसको चोट वोट नहीं लगना है, और बाकी को मसाज करना है, जो कुछ भी करना है इसके मुतल्लिका वो तफसील से आप वेबसाइट पे जाके अपना पढ़ सकते हैं, उसमें बहुत सारी डिटेल आपके लिए मौजूद है। तो गर्दन, कंधे और बाजू और ये आपके जो हिस्से हैं ये खासे सेंसिटिव रहेंगे, रादर देन अदर बॉडी पार्ट जो है ना उनकी निस्बत ये ज़्यादा आपके लिए अहमियत के हामिल होंगे। तो आप इन पे ज़रूर तवज्जो दीजिएगा, और ज़्यादा आप वेबसाइट पे astro.pk को आप क्लिक कीजिएगा, वहाँ जाके पढ़िएगा, तो आपको बहुत सारी तफसील अपने बारे में मज़ीद मिल जाएगी। जब सेहत बेहतर होती है तो फिर ज़िंदा रहने के लिए इंसान को कुछ और भी करना पड़ता है, तो उसके लिए कोई ना कोई पेशा अपनाना पड़ता है, कोई ना कोई शोबा इख्तियार करना पड़ता है, यानी आपका होता है वो करियर। तो अब हम करियर की बात करेंगे तो यकीनन इस साल में आपकी हैसियत जो होगी वो एक ट्रेंड सेटर की होगी, यानी मुख्तलिफ नए काम शुरू करने वाला, नए पंगे करने वाला, नई जो रास्ते निकालने वाला, ये बहुत अहम काम होता है, तो इसको हंसी मजाक में नहीं उड़ाइएगा प्लीज़। तो सियारों की नजरात आपके करियर को कुछ इसी अंदाज में भी मुतासर करती हुई नजर आती हैं। अगर हम नॉर्थ नोड की बात करें तो ये सारे बुरूज का जो हल्का है, दायरातुल बुरूज, उसका चक्कर लगाते हुए इसको 18 साल लग जाते हैं, और 2025 का आगाज होने के बाद ये बुर्ज हौत में दाखिल हो जाएगा। आखिरी मरतबा जो है ना ये इस बुर्ज में 2007 में आया था। तो ये नज़र आपके लिए अहमियत की हामिल है, क्योंकि नॉर्थ नोड यानी इसको राहु भी कहते हैं, तो ये जो है अपने नए 18 साल जो चक्कर का आगाज है वो आपके करियर के घर से कर रहा है। ये इसकी सबसे ज़्यादा अहमियत आपके लिए भी है, और इस फेज के शुरू होने के भी। इस 18 साल दौर का मरकज़ व महवर आपका करियर और आपकी विरासत होगी, आपके एसेट्स होंगे। यानी जब आप इस दुनिया से जाएंगे तो आप अपने पीछे जो है ना पसमानदगान, उनके लिए क्या छोड़ कर जाएंगे। और ये सिर्फ विरासत जो होती है रुपया पैसे नहीं होती है, आपकी औलाद और आपके अच्छे काम भी आपकी विरासत में शामिल होती हैं, और यही असल विरासत भी होती है। और एक और भी यहाँ अहम चीज़ है, वो ये है कि ज़ोहल इस दौरान आपके करियर के घर से निकल जाएगा, क्योंकि यहाँ मौजूद है। ज़ोहल ने इस घर में 2.5 साल गुजारे हैं, और ये 2.5 साल करियर के हवाले से आपके लिए खासे कठिन साबित हुआ, बहुत मुश्किल वक्त था ये। मगर इस कठिनाई के नतीजे में आपको जो मजबूती और खालिसपन, जो प्योरिटी आई है आपके अंदर, आपके ख्यालात में और आपकी सोच में, और उसके साथ साथ आपके अमल में, वो आगे चलकर आपके बहुत काम आएगा, क्योंकि करियर पर जो है ना समझिए अब बाहर आने वाली है। तो मगर ये भी रखिएगा कि ये सुकून का जो है ना ये वक्फा ज़्यादा तवील नहीं होगा, क्योंकि ज़ोहल जो है ना रुजत का जब शिकार होगा तो एक बार फिर बुर्ज हौत में वापस आ जाएगा। अब यहाँ वापस आने के बाद जो है ना, इसके बावजूद जो है ना अगर देखा जाए तो जो राहु है आपका नॉर्थ नोड है, वो पूरा साल जो है ना वो आपके 10वें घर में क्या करेगा। इसके अलावा ज़ोहल और नेपच्यून की इस घर पर ग्रिप जो है वो काफ़ी ढीली पड़ेगी, यानी असरात कम हो जाएंगे। नेपच्यून जो है ना वो धुन पे, प्लूवियन पे हुक्मरानी करता है, और ये वाक़तन भी है और मुहावरतन भी बात कर रहा हूँ। तो 10वें घर से उसके निकलने का मतलब ये है कि इस साल आप अपने करियर के हवाले से ज़्यादा बेहतर और मजबूत फैसले कर सकेंगे। 30 मार्च से 22 अक्टूबर तक नेपच्यून बुर्ज हमल में मौजूद रहेगा। इन अयाम में आप अपने करियर का हुलिया तब्दील होते हुए देख सकेंगे। सितंबर में करियर के घर में ग्रहण लगेगा। इस वक्त को खुसूसी तौर पर ध्यान में रखिएगा, क्योंकि ये बाज़ चीज़ों के ख़त्म होने और बाज़ नई चीज़ों का जो सिलसिला है उसके शुरू होने का वक्त भी यही होता है। आपका करियर का जो सियारा है मुश्तरी, जो साल के वस्त में आपके पहले घर से निकलकर दूसरे ये घर यानी बुर्ज सरतान में दाखिल हो जाएगा। ज़ोहल और मुश्तरी जो है वो 16 दिन के अंदर अंदर अपने घर तब्दील करेंगे। मतलब ये है कि मौसम गर्मा का आगाज़ पर जो होगा वहीं उसी वक्त आपके करियर में वसअत पैदा होने लगेगी। नए मौके जो है ना आपके सामने आने लगेंगे। हालात तब्दील होकर बेहतरी की तरफ जाते हुए आपको नजर आएंगे। मुश्तरी की बुर्ज सरतान में आमद आपके करियर के हवाले से दो और तरह से भी फिक्र अंगेज हो सकती है। अवल यह कि गुज़श्ता सालों में आपने अपने करियर के हवाले से जो भी फैसले किए थे उनका ताल्लुक रुपये पैसे के उमूर से नहीं था, मगर इस साल आप जो भी फैसले करेंगे वो माली उमूर को मद्देनजर रख कर ही करेंगे। बुर्ज सरतान जो है वो घरेलू उमूर का बुर्ज है, जिसका मतलब है कि करियर के हवाले से आपके फैसलों पर आपकी घरेलू ज़रूरियात, फरमाइशें और तवक्कुआत खासी हद तक असरअंदाज हो सकेंगी। 2025 में माली उमूर की सूरत हाल जो है वो मिली जुली रहेगी। साल के आगाज़ पर रूनमा होने वाली नजरात का फैसला जो है वो नताइज जब आएंगे तो पता चलेगा कि करियर के हवाले से आपके फैसलों में आपको खुद नजर आएगा कि आपके माली उमूर का अहम जो है ना वो किरदार होगा। साल के आगाज पर आपका माली उमूर का सियारा मरीख रुजत का शिकार होकर आपके दूसरे यानी दौलत के घर में दाखिल होगा। ऐसे में बहुत
اہم ہوگا، بہت ضروری ہوگا کہ آپ اپنا جو بجٹ بنائیں گے اس کو اچھی طرح سے دیکھ بھال کر بنائیے گا اور اس پر سختی سے عمل کرنے کی کوشش بھی کیجیے گا۔ بجٹ بنانا ضروری نہیں ہوتا، اس پہ عمل کرنا زیادہ ضروری ہے۔ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ مریخ کے اس گھر میں داخل ہونے کے بعد آپ کے اخراجات میں غیر معمولی حد تک جو ہے اضافہ ہو سکتا ہے۔ ایسے میں آپ کو ہاتھ روک کر خرچ کرنا ہوگا، کنٹرول کر کے صرف ضروری چیزوں کو آگے بڑھانا ہوگا۔ غیر ضروری جو اخراجات ہیں ان سے حد الوسع آپ کو پرہیز کرنا ہوگا، اور سال کے پہلے جو 2 مہینوں کے دوران جو ہیں وہ ان مشوروں کو آپ کو لگ بھگ پورا سال ہی یہ ذہن میں رکھیے گا۔ جب یہ 2 مہینے آئیں گے تو یہ بہت ضروری ہوگا آپ کو کہ یہ چیز ٹرائی کرتے رہے۔ اگر آپ نے پابندی کر لی تو باقی سال کا باقی حصہ تو آپ اس پہ عمل کر لیں گے، اور کیونکہ اس دوران جو سیارے ہیں وہ رجت کا شکار ہوں گے۔ یہ 2 مہینوں کی اہمیت اس لیے بتا رہا ہوں۔ موسم بہار جو گزرنے کے بعد مالی امور میں خوشگوار بہتری دیکھنے کو ملے گی، کیونکہ تب تک مریخ بھی رجت سے نکل چکا ہوگا اور پوری رفتار سے آگے بڑھ رہا ہوگا۔ اس کے علاوہ مشتری بھی دولت کے دوسرے گھر میں داخل ہو کر وسعت اور خوشحالی کے رجحانات جو ہیں وہ پیدا کرنے کا سبب بنے گا۔ آپ کی آمدنی کی جو نئی راہیں ہیں وہ آپ تلاش کر لیں گے، وہ بہت ساری آپ کے سامنے آ جائیں گی۔ سرمایہ کاری کرنے کے لیے یہ وقت جو ہے نا بہت زیادہ ثابت ہو سکے گا۔ مشتری 9 جون کو دوسرے گھر یعنی برج سرطان میں داخل ہو جائے گا اور سال کا بقیہ حصہ یہیں گزارے گا۔ جی، بات ہو گئی آپ کی صحت کی، آپ کے کریئر کی، جنرل اوور ویو بھی آپ نے دیکھ لیا، اور اب سب سے زندگی کا اہم حصہ جس کے لیے ہم زندہ ہیں وہ ہیں ہمارے باہمی ریلیشن، پیار محبت کے کہہ لیں، سماج کے کہہ لیں اور جذبات کے کہہ لیں، لیکن اس کے بغیر زندگی نہیں ہے۔ تو اس سال جو ہے آپ کی سماجی زندگی جو ہے نا، چونکہ ہم انسان ہیں تو انسانوں سے میل جول ہمارا ہوتا ہے، اسی سماج میں ہمیں رہنا ہے، تو اس لیے سماج کے بارے میں آپ کو جاننا بہت ضروری ہے۔ تو ہر آدمی میں یہ کیوریوسٹی ہوتی ہے کہ وہ جانے کہ اس کا کیا سلسلہ بنے گا سراؤنڈنگ میں، اور اپنے باقی دیگر اہل و عیال کے ساتھ، دوست احباب کے ساتھ کیا سلسلے چلیں گے۔ تو اس سال آپ کی سماجی زندگی جو ہے جمنائے والوں کی، وہ اس میں خاصی گہما گہمی نظر آتی ہے۔ آپ اپنے حلقہ احباب میں بھی ایک ٹرینڈ سیٹر کی طرح، جس کو کہتے ہیں رجحان ساز شخصیت کے طور پہ آپ کو مقام مل سکے گا۔ اور یہاں یہ ہوگا کہ زحل اور نیپچن دونوں آپ کے 11ویں یعنی دوستانہ تعلقات، اجتماعی سرگرمی اور رابطوں میں جو رابطے استوار کرتے ہیں، ہم ایک دوسرے کا ریلیشن جو ہے ڈیولپ کرتے ہیں، یعنی نیٹ ورکنگ کہہ لیں اس کو ٹیکنیکل لینگویج میں، تو اس کے گھر میں یہ دونوں داخل ہوں گے۔ اس جو داخلے کا جو اس کی سب سے زیادہ اہمیت یہ ہے کہ زحل جو ہے تمام گھروں کے چکر لگانے میں تقریباً 28.5 سال کا عرصہ لگاتا ہے۔ اتنے عرصے کے بعد یہ آپ کے اس گھر میں واپس آیا، یہاں اسے لگ بھگ 2.5 سال کا وقت گزارنا ہے۔ 24 میں 2025 کو یہ برج حمل میں داخل ہوگا اور 1 سپٹمبر تک یہاں رہے گا۔ اس کے بعد کچھ وقت کے لیے یہ یہاں سے رخصت ہوگا، پھر اگلے سال جو ہے نا پورا دورانیہ گزارنے کے لیے دوبارہ سے برج حمل میں آ جائے گا۔ زحل جو ہوتا ہے آپ جانتے ہی ہیں، ڈسپلن، ذمہ داری اور پابندیاں اس کے ساتھ چونکہ اس کا تعلق ہے، تو اس کا یہ ہوتا ہے کہ ہر کام کا جو ہے نا، ہر بات کا، ہر چیز کا باریک بینی سے جائزہ لینا، اور جب یہ اس طرح کے کام کرتا ہے اور تجزیہ کرتا ہے تو پھر ڈیفینیٹ اس کے اثرات بھی اسی طرح کے آتے ہیں، اور کچھ لوگ تو بہت زیادہ اس سے اریٹیٹ بھی ہو جاتے ہیں۔ کچھ لوگ جو آلریڈی جو ڈسپلن کے پابند ہوتے ہیں نا، تو وہ بہت زیادہ انجوائے کرتے ہیں اس کو، کیونکہ اپنی زندگی کو وہ ایک سسٹم کے تحت لانے کا جو ہے نا وہ اس وقت کامیاب ہو جاتے ہیں، اس میں کامیابی مل جاتی ہے۔ تو اور جب یہ آپ کے 11ویں گھر میں داخل ہوگا تو اس سے جتنے بھی وابستہ امور ہیں وہ زحل کی تجزیہ نگاری جو ہے نا، تجزیہ کرنے کی جو اس کی حص ہوتی ہے اس کی زد میں آ جائیں گے۔ اس کے علاوہ برج حمل کا جو حکمران ہے وہ سیارہ مریخ سال کے آغاز پر رجت کا شکار ہو جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے حلقہ احباب کی تراش خراش ہوگی۔ گروہی سرگرمیوں کے حوالے سے آپ کو کچھ پابندیوں کا اور کچھ بندشوں کا سامنا بھی کرنا پڑے گا۔ ایسے میں وہ تعلقات گہرے اور مضبوط ہو جائیں گے جن کی بنیاد جو ہے نا باہمی سپورٹ پہ ہوگی، یعنی ایک دوسرے کو آپ اگر سپورٹ کر رہے ہیں، ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہیں، تو وہ تعلقات زیادہ مضبوط ہو جائیں گے اس سال میں۔ زحل جو ہے ذمہ داری اور عزت و توقیر پہ حکومت کرتا ہے، لہذا نئے نئے راستے نکالنے اور یہ سارے کام کرنے کے لیے، عزت و توقیر کے لیے تو ہم سارے لگے ہوئے ہیں، کوشاں ہیں اپنے اپنے شعبے میں نمبر 1 بننے کے لیے، اور یہاں یہ نئے راستے آپ کو تلاش کرنے اور نئے رجحانات جو ان کا آغاز کرنے کے لیے آپ کو خاصی آسانیاں جو ہے نا وہ میسر آ جائیں گے۔ 30 مارچ سے 22 اکتوبر تک کا عرصہ جو ہے نیپچن آپ کے 11ویں گھر میں گزارے گا۔ اس دوران ایسی تنظیمیں اور جماعتیں جن کی بنیاد خدمت گزاری پر یعنی سوشل ویلفیئر کی ریفارمنگ کی جو بھی تنظیمیں ہیں، جو بھی یونٹ ہیں اسے کام کر رہے ہیں، تو وہ آپ کے لیے مجموعی طور پر بہت زیادہ مفید اور فائدہ مند ثابت ہو سکیں گے۔ نیپچن آپ کی زندگی میں پہلی مرتبہ آپ کے اس گھر میں آیا ہے،
तो चूंकि इसको दायरतुल बुरूज का चक्कर मुकम्मल करने में नेपच्यून को तकरीबन 160 साल लग जाते हैं, तो इंसानी हमदर्दी और इज्तिमाई फलाह के साथ नेपच्यून का चूंकि गहरा ताल्लुक है, इसलिए इस साल जो ना करियर आपका खासा इससे रिलेटेड रिफॉर्मिंग के मुतल्लिक़ जो भी आपका करेक्टर है वो ज़्यादा जो है ना नुमाया होकर सामने आएगा। लेकिन आपको जो फलाही सरगर्मियाँ रिफॉर्मिंग से मुतल्लिक़ जो सिलसिले हैं उनमें आपको अपना हिस्सा डालते रहना चाहिए। इससे न सिर्फ आपकी आखिरत बल्कि आपकी दुनियावी तरक्की जो है वो भी मशरूत है। नेपच्यून का तारीख रुख ये होता है कि ये वहम भी पैदा करता है, और कई दफ़ा तो आपको पुराने जो वहम है और गलत अकायद जो होते हैं उनसे भी आपकी जान छुड़ा देता है। ये दोनों तरह से काम करता है। वैसे तो ये अच्छी बात है कि, लेकिन अगर किसी बात पर आप उम्र भर यकीन करते चले आए हों और फिर आपको पता चले कि वो बात गलत है, तो इस हकीकत को तस्लीम करना किसी के लिए भी और आपके लिए तो खासा तकलीफ दे हो जाएगा। इस अगर तस्वीर का दूसरा रुख देखेंगे तो ये होगा, नेपच्यून चूँकि वहम पैदा करता है तो आपका हाल कुछ ऐसा हो जाएगा कि जब आप चूँकि हर चीज़ को एक मखसूस नुक्ता नज़र से देखना शुरू कर देंगे तो फिर वो चीज़ चाहे वो आपका नुक्ता नज़र गलत हो या दुरुस्त हो, लेकिन वो आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाता है। तो इसलिए हमारा मशवरा ये हुआ कि किसी को अब आप उसको अगर आप अपने रिलेशन की तरफ ले जाएंगे ना, तो आपको कोई भी किसी को भी अपना दोस्त बनाने से पहले या किसी ग्रुप का, किसी जमात का, किसी तंजीम का हिस्सा बनने से पहले हर पहलू से आपको उसकी छानबीन कर लेना चाहिए, क्योंकि अगर कहीं भी आपने सुस्ती कर दी, गलती कर दी, तो फिर आपके लिए उसमें जो भी कोई नुकसान आएगा, उसके नताइज आएंगे तो वो आपको फिर खुद से भुगतना पड़ेंगे। मुश्तरी आपका मोहब्बत और रिश्तों का सियारा है। साल का पहला निस्फ ये आपके पहले घर में गुजारेगा। ऐसे में आपकी समाजी और रोमानवी मसरूफियात जो है उनमें इजाफा हो जाएगा। आप महफल आराई की तरफ जो है ना माइल हो सकते हैं, यानी वो कहते हैं गेट टुगेदर करना और ग्रुप की शक्ल में बैठना, दोस्त अहबाब के साथ गपशप करना, इस तरह के जो मामलात हैं उनमें आपका ज़्यादा अमल दखल आ जाएगा। आप इस तरफ रुझानत बढ़ेंगे, नए नए लोगों से आप जो है ना वो तल्क़ात इस्तवार कर सकेंगे। आपका जो हल्का अहबाब है वो खासा एक्सपेंड कर जाएगा, बढ़ जाएगा। पहले घर में मुश्तरी के क़याम का एक मतलब ये भी है कि रिश्तों में कम्युनिकेशन की अहमियत बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। आपको अपने साथी, कोई भी जो साथी है, चाहे वो कारोबारी साथी है, आपके ऑफिस का साथी है, आपकी ज़िंदगी का साथी है, तो उसके नुक्ता नज़र को और उसकी इक़दार के बारे में वाज़ेह तौर पर आपको जान लेना चाहिए कि उसकी सोच क्या है, उसका बाकी मामलात में किस तरह से वो एडजस्ट किया हुआ, उसने कैसे ज़िंदगी गुजारने के लिए क्या क्या उसने असूल और ज़ाब्ते बना रखे हैं। तो इसी तरह जब आप के साथी जो हैं उनको भी आपके नुक्ता नज़र और आपके इक़दार के हवाले से वो गलतफहमी बाकी नहीं रहनी चाहिए, यानी बाहमी जो कम्युनिकेशन है उसमें कोई गैप नहीं होना चाहिए। 9 जून को मुश्तरी जो है अपने अरूज के घर यानी बुर्ज सरतान में दाखिल हो जाएगा। इसके यहाँ क़याम के दौरान आप अपने प्यारों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारने की जो है ना वो उस तरफ आपकी कोशिश शुरू हो जाएंगी, आपका जहन उस तरफ टिल्ट कर जाएगा। तो अगर आप रोमानवी एतबार से तनहा हैं, प्यार मोहब्बत का सिलसिला आपका नहीं है, तो अपनी तन्हाई को आप ख़त्म करने की उस वक्त पूरी कोशिश करेंगे। और लेकिन हमारा मशवरा यही होगा कि वक्त गुजारी के लिए या दिल लगी वक्त गुजारी के लिए वक्ती तौर पे आपको दिल लगी करें, तो उसके बजाय बेहतर ये है कि आप किसी संजीदा रिश्ता जो है उसको उस्तवार कर लें, संजीदा रिश्ते को मजबूत कर लें, मुकम्मल करने की तरफ आपको कोशिशें करना चाहिए। अगर आपकी ज़िंदगी में कोई ख़ास रोमानवी रिश्ता मौजूद है तो इस रिश्ते को आप अगले लेवल पर भी ले जा सकते हैं या उसके बारे में सोच सकते हैं। यानी यही होता है कि जहाँ आपकी पसंदीदगी है तो वहाँ का अगला जो है ना वो लेवल क्या होगा कि नहीं आप मंगनी वगैरह हो सकती है, शादी कर सकते हैं। तो ये इस तरह के इम्कानात और ये प्रैक्टिकल एक्शन करके आप ये हकीकी जो खुशी है उसका उसूल मुमकिन बना सकते हैं। और इसके बावजूद मैं फिर आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगा कि रिश्तों के हवाले से कोई भी फैसला करने से पहले आपको हर एंगल से हर वो पॉइंट जो है ज़िंदगी का उसके बारे में जो खूबियाँ खामियाँ होती हैं इंसान की उसके बारे में जानने की कोशिश करना चाहिए, अच्छी तरह से उसको समझ लेना चाहिए। और उसके बाद फिर अगर कहीं कन्फ्यूजन आती है तो फिर उसके लिए मुशावरत भी कर लेना चाहिए, ताकि ये रिश्ते ना तो रोज़ बनते हैं ना ही रोज़ रोज़ हम इनमें अपनी मगज़ खपाई कर सकते हैं कि रिश्तों के जो अजाब है उसको भुगतते फिरें। बेहतर यही है कि फिर बंदा ऐसे ही भला होता है। लेकिन ये है कि अगर कोशिश करके आप अपना ये सारा मामला सेटल कर लेंगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा ये फ़ायदेमंद साबित हो सकेगा और ये इस साल का सबसे बड़ा आपके लिए तोहफा होगा। इसके साथ ही जो आपका आज का जो सिलसिला था बुर्ज जौज़ा वालों का वो इख्तिताम पज़ीर हुआ।
تو اجازت چاہنے سے پہلے کچھ چیزیں ایسی ہیں، کچھ آپ کو شاید سمجھ نہیں آئیں گی، کچھ کنفیوژن کریٹ کریں گی، کچھ آپ کے سوالوں کو تشنا لب کر دیں گی، آدھا آدھا جواب ملے گا، آدھا رہ جائے گا. تو اگر اس میں میری کوئی آپ ضرورت محسوس کرتے ہیں تو اس کے جو طریقہ کار ہے اس کو فالو کیجیے گا، رابطہ کیجیے گا، اور جو میرے سے ممکن ہو سکے گا میں آپ کی مدد ضرور کر دوں گا. اور لیکن ٹائم کا ذرا خیال رکھ لیجیے گا کہ اس ٹائم پہ رابطہ کیجیے گا جو ٹائم پراپر ورکنگ کا ہوتا ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اپنی رائے کا اظہار بھی آپ کو ضرور کرنا ہے، اور یہ علم کی بات ہے، اگر اپنے دوست احباب سے اس کو شیئر کریں گے تو بہت زیادہ ثواب کا کام ہوگا. اس کے ساتھ ہی اللہ حافظ.